अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। प्रोफेसर आमिर अफजल इंग्लिश लर्निंग और इंग्लिश प्रोज में एक बड़े ही इम्पॉर्टेंट बुक के सेकंड पार्ट के साथ आपके सामने। ये सेकंड पार्ट है जी गलीवर्स ट्रेवल्स के वॉयज टू लिलीपुट का, और आज हम इसका नेक्स्ट हाफ जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं। हमने इसके जो पहला हिस्सा था उसमें वॉयज टू लिलीपुट के पहले 4 चैप्टर्स हमने उसकी समरी और उसको थोड़ा सा क्रिटिकली हमने उसको डिस्कस किया था। आज हम इसका सेकंड और लास्ट जो है वो हिस्सा हम डिस्कस करने जा रहे हैं। लास्ट टाइम जो हमने पढ़ा था वो ये कि गलीवर जो है वो जब वहाँ मूव करता है लिलीपुट में, तो उसको जो एक आखिरी चीज़ पता चली 4th चैप्टर में हमने देखा कि इस मुल्क की इस जो सल्तनत है, जो एम्पायर है, इनकी अपनी नेबरिंग एम्पायर ब्लीफस्को के साथ एक राइवलरी चल रही है, दुश्मनी चल रही है, एंड दे आर ऑल द टाइम अंडर द थ्रेट ऑफ अटैक। और फिर वो अटैक हो जाता है। 5th चैप्टर में हम देखते हैं कि वो अटैक किया जाता है, और वो अटैक होता है एक शिप्स के थ्रू शिप्स के थ्रू, या आप कह लें कि समंदर के रास्ते। अब उस समंदर का जो गहराई थी वो भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं थी, और वहाँ से बहुत सारे शिप्स जो थे वो हमला करने के लिए आए। तो इसके ज़िम्मे ये लगाया गया कि आप हमें प्रोटेक्ट करें। तो इसने आगे बढ़ के, जो कि पानी इसके लिए बहुत ज़्यादा गहरा नहीं था, तो इसने आगे बढ़ के तो उनके शिप्स जो थे वो उल्टा दी, और तकरीबन 50 के करीब शिप्स जो है वो ये ले आया और इनको बचाया, और वो सारे बाकी लोग जो थे वो भाग गए। अब इसने बड़ा अच्छा बहादुरी का एक कारनामा अंजाम दिया, जिस पे जो किंग था वो बहुत खुश हुआ, और उसको अपनी इस सल्तनत का जो सबसे हाईएस्ट ऑनर ऑफ जो मेरिट था, या जो आप कह लें टाइटल ऑफ ऑनर था, उससे नवाजा। लेकिन एट द सेम टाइम बादशाह तो खुश हुआ, और इसने अपने इस मुल्क को के ऊपर बहुत बड़ी फेवर की। इसने उनको बचा लिया उस अटैक से, और वो भाग गए जो थे दुश्मन थे, और वो डर भी गए कि इसको देख के कि ये जाइंट साइज इंसान पता नहीं इनके पास कहाँ से आया। लेकिन एट द सेम टाइम कुछ ऐसे वहाँ पे मिनिस्टर्स थे, कुछ ऐसे एडवाइज़र्स थे किंग के, जिन्होंने कान भरे किंग के और एम्परर के कि गलीवर के पास पूरा चांस था कि वो इनके पीछे जाता, जो बच गए थे उनको भी तबाह करता या उनको मारता। गलीवर ने जब देखा कि वो भाग गए हैं तो उसने उनका पीछा नहीं किया, और थोड़ा सा उन पर भी आप कह लें कि थोड़ा सा उन पर रहम किया, तो उनको छोड़ दिया। अब ये बात एक बहुत बड़ी डिसफेवर बन गई गलीवर के लिए। एक तरफ तो बादशाह और वो सल्तनत बहुत खुश थी कि गलीवर ने उनको बचा लिया, दूसरी तरफ एम्परर जो होता है वो उसका रवैया उसके साथ थोड़ा सर्द हो जाता है। दूसरा एक और वाक़या जिसने थोड़ा सा बादशाह और क्वीन को थोड़ा नाराज़ किया, वो ये था कि इन अगले कुछ दिनों में पैलेस के अंदर जो अपार्टमेंट था क्वीन का, वहाँ पर आग लग गई, और वहाँ पर पानी अवेलेबल नहीं था। तो गलीवर ने एक बड़े ही रेडिकुलस वे में यूरिनेट कर दिया उस आग के ऊपर। अब उसकी यूरिनेशन की मिकदार इतनी ज़्यादा थी कि वो छोटा सा अपार्टमेंट था, तो जो वहाँ पर आग लगी वो उससे बुझ गई। अब काम तो इसने अपनी तरफ से बड़ी नेक नीयती से किया, विद गुड इंटेंशन किया, लेकिन हुआ क्या कि जो किंग और उसके जो मिनिस्टर्स थे और एडवाइज़र्स थे, उन्होंने समझा कि इसने ये एक बहुत बड़ा डिसऑनर किया है हमारी पैलेस को। ये एक बड़ी, एक आप कह लें कि एक बहुत बड़ी एक इंसल्ट हुई है क्वीन की और उसके अपार्टमेंट की, ये भी इसकी डिसफेवर में चला गया। सो 2 वाक़यात ऐसे हुए जिससे गलीवर जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छा इनकी नज़र में नहीं रहा। एट द सेम टाइम जब हम आगे बढ़ते हैं स्टोरी में, तो हम देखते हैं कि वो कुछ और अपनी ऑब्जर्वेशंस इस इलाके के बारे में देता है, इन इलाकों मसलन एनिमल्स को देखता है। वहाँ एनिमल्स, बर्ड्स और प्लांट्स, इवन सबका साइज़ उसी हिसाब से है जिस हिसाब से लोग हैं। यानी अगर लोग 6 इंचेस के हैं तो वहाँ के एनिमल्स भी उतने ही छोटे हैं। उनके जो बड़े बड़े जानवर जो हमारे यहाँ जिस साइज़ के हैं वो साइज़ के लिए बहुत छोटे हैं। प्लांट्स भी उसी साइज़ के हैं, इंसेक्ट्स उससे भी छोटे हैं। दूसरी एक जो चीज़ उसने बड़ी अजीब नोट की वो ये कि जब इनके यहाँ किसी की डेथ होती थी तो उसको ज़मीन में दफन किया जाता था, लेकिन दफन इस तरह से किया जाता था कि उसका सर नीचे डाउनवर्ड्स, और फिर उसको डाउनवर्ड जो है वो उसको दफनाया जाता था मिट्टी के अंदर। ये एक अजीबोगरीब बात इसने नोट की। इसके अलावा एक इसने ये देखा कि 2-3 इन लोगों में बहुत अच्छी चीज़ें थी, बहुत अच्छे मैनर्स थे। मसलन ये कि यहाँ पर अगर कोई काम गलत होता था, कोई जुर्म करता था, तो इंसाफ होता था, बाकायदा मेरिट पे फैसले होते थे, और बड़ी सख्त सज़ाएँ मिलती थी जो लोग क्रिमिनल्स होते थे, जिसकी वजह से यहाँ क्राइम रेट बहुत थोड़ा था। दूसरी चीज़ इसमें ये थी कि इनके यहाँ जो गुड मॉरल्स हैं, अच्छे अखलाक की बहुत ज़्यादा ये लोग प्रीचिंग करते थे, और अच्छे अखलाक की प्रीचिंग को और उस पर अमल करना ये अपना फ़र्ज़ समझते थे।
اور انسانی ایبلٹی سے زیادہ یہ اچھے مورلز پر یقین رکھتے تھے. ایک اور ان میں اچھی بات یہ تھی کہ ان کے ہاں جو ایجوکیشنل سسٹم تھا وہ ایک آپ کہہ لیں کہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ کی طرح کا تھا. اسٹیٹ کی ذمہ داری تھی کہ جتنے بھی بچے اس سلطنت میں پیدا ہوئے ان سب کو ایجوکیٹ کرنا, ان کو تعلیم دینا. بچوں کا اپنے والدین پہ کوئی لائبلٹی نہیں تھی, نہ والدین کی کوئی ذمہ داری تھی کہ وہ ان کو پڑھائیں. تو وہاں گورنمنٹ کے انتظام میں ان کے انڈر ایڈمنسٹریشن, انڈر سپرویژن پبلک نرسریز ہوتی تھی جہاں بچوں کو پڑھایا جاتا تھا. اور یہاں پر بچوں کو جسٹس, کرج, ماڈیسٹی, ریلیجن, پیٹریوٹزم جیسے اچھے اخلاق, اچھی ورچوز, اچھی باتیں, اچھے مینرز ان کو پڑھائے جاتے تھے. یہ ان کے ایجوکیشنل سسٹم کی ایک بڑی کمال چیز تھی اور جس سے وہ کاہلی امپریس ہوا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم جب یہ وہاں رہ رہا تھا تو جیسے میں نے بتایا کچھ واقعات پہلے ہو چکے تھے, تو جو ان کا ٹریڈر فلم نیپ تھا جو کہ شروع دن سے اس کے خلاف تھا, وہ اس نے اس کے خلاف ہو گیا اور اس کو ایسی خبریں ملنا شروع ہوئیں اور اس کے اوپر کچھ ایسے الزامات لگائے گئے کہ جس کی پاداش میں ہو سکتا ہے اس کو کچھ سزا ملتی. مثلا یہ بڑا ریڈیکلس قسم کا ایک انہوں نے الزام یہ لگایا کہ اس کا کوئی سیکس سکینڈل ہے کوئین کے ساتھ, جو کہ بالکل ایک اللاجیکل سی بات تھی, ان اپروپریٹ بات. ایک اس کو انفارمیشن ملی کہ اس کے خلاف ایک کانسپریسی ہو رہی ہے, ایک سازش ہو رہی ہے اور اس سازش میں کچھ الزامات اس پہ لگائے جائیں گے اور ان الزامات کے نتیجے میں پھر اس کی امپیچمنٹ ہوگی, مواخذہ ہوگا, اس کے خلاف ٹرائل ہوگا, کیس چلایا جائے گا عدالت میں کیس چلا کے پھر اس کو سزا دی جائے گی. اب جو اس کے اوپر فرد جرم لگائی جا رہی ہے, جو اس کے اوپر چارجز لگائے جا رہے ہیں وہ بڑے عجیب و غریب ہیں. وہ ایک اس کے اوپر جو تھے چارجز یہ تھے کہ اس نے جو دشمن ہے اس کو جانے دیا, یہ اس کا جو کوئین ہے اس کے ساتھ اس کا آپ کہہ لیں کہ ایک illicit ریلیشن ہے. دوسری چیز, تیسری اس کی یورینیشن آن دا اپارٹمنٹ آف دا کوئین. اور چوتھی ایک عجیب و غریب چیز انہوں نے یہ ایک اپنے پاس ایڈ کی کہ یہ کھاتا کیونکہ بہت زیادہ ہے تو خطرہ یہ بن گیا ہے کہ اس کے زیادہ کھانے کی وجہ سے اس سلطنت میں قحط کی والی صورتحال نہ پیدا ہو جائے. اور جب یہ سارے چارجز انہوں نے فریم کرنے تھے تو اس کے نتیجے میں جو وہ لوگ کر رہے تھے اس کے اوپر پنشمنٹ جو سوچ رہے تھے وہ یہ سوچ رہے تھے کہ یا تو اس کو موت کی سزا دے دی جائے, یا پھر یہ کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ کافی کام کا انسان ہے, یہ کام کا ایک بندہ ہے, تو کیوں نہ اس کو بلائنڈ کر دیا جائے تاکہ ہم اپنے کام کرواتے رہیں, صرف اس کو نظر نہ آئے. تو یہ دو باتیں اس کے علم میں جب آئیں تو یہ پھر وہاں سے رات کو نکلا اور یہ وہاں سے فرار ہو کے تبلیفس کو, جن کو اس نے چھوڑا تھا, یہ ان کے پاس پہنچ گیا. انہوں نے بہرحال اس کے ساتھ بڑا اچھا ٹریٹمنٹ کیا اور اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا. جب پتہ چلا لیلی پوشنز کو کہ وہ بلیفس کو پہنچ گیا ہے گلیور, تو انہوں نے ایک پیغام بھیجا وہاں کے ایمپرر کو کہ یہ ہمارا مجرم ہے, اسے واپس کیا جائے, یہ ہمارے انصاف کے سسٹم سے بچ کے نکلا ہے. تو انہوں نے اس کو حوالے کرنے سے انکار کر دیا, یا ہو سکتا ہے کہ وہ اس کے حوالے کر دیتے, لیکن اگین یہ پھر رات کو وہاں سے نکلتا ہے, یہ غائب ہوتا ہے وہاں سے بڑی مشکل سے نکل کے. تو پھر فائنلی اس کو ایک بوٹ ملتی ہے, اس بوٹ کو لے کے تو یہ سمندر میں سفر کرتا ہے اور پھر فائنلی ایک اس کو انگلش ایک شپ ملتا ہے جس کے پہ یہ اپنی جان بچا کے تو واپس انگلینڈ آ جاتا ہے. تو اس طرح سے بلیفسکو کے تھرو یہ اپنی جان بچا کے تو واپس آتا ہے. when he comes back he again joins his family اور پھر دوبارہ سے ان کے ساتھ رہنا شروع کر دیتا ہے. so here ends the very first voyage to Lilliput, جس میں ایک ایسی سرزمین پہ گیا جہاں لوگ 6 انچز کے تھے اور وہاں اس نے اپنی جو آبزرویشنز تھی وہ اس نے نیریٹ کی گلیور نے, جو کہ کیریکٹر بھی ہے, ایک نیریٹر بھی ہے. اور یہ جو ویڈیو تھی جو آج ہم نے ڈسکس کی, اس میں ہم نے اس کا جو 5th چیپٹر to 8th چیپٹر ہم نے جو امپورٹنٹ ایونٹس تھے جس میں آئی کین ریکال کہ گلیور نے بلیفسکو کے لوگوں کو شکست دی, ایمپرر اس سے ناراض ہوا, ایک ناراضگی کی یہ وجہ تھی. دوسرا جو کوئین کے اپارٹمنٹ میں آگ لگی اس کو یورینیشن کے ذریعے بجھانا, پھر اس کی کچھ آبزرویشنز ہیں, ایجوکیشنل سسٹم کی اچھائیاں ہیں, اور پھر اس کے بعد کے خلاف کانسپریسی چارجز, اور ایک جو ٹرائل ہونا تھا اس سے بچ کے نکلنا. اینڈ ہی کمز بیک ٹو بلیفسکو اینڈ دین فائنلی اسکیپس ٹو گیٹ اے بوٹ اینڈ کمنگ بیک ٹو انگلینڈ. تو اس طرح سے یہ جو پہلا وائج ہے یہاں اختتام پذیر ہوتا ہے, یہاں ختم ہوتا ہے انشاءاللہ. With the next voyage, that is voyage to Brobdingnag, I'll come back in next video. Thanks for watching.